बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर तनवीर। अक्सर हम बीमारियों के बारे में मुख्तलिफ आगाही पैगामात और मुख्तलिफ मालूमात जो है हम देते रहते हैं बीइंग ए हेल्थ प्रोफेशनल। आज मैं एक इशू को डिस्कस करने लगा हूँ। वो इशू ये है कि अक्सर लोग जो है आजकल डेंगू की वबा फैली हुई है, उसको जो है मुख्तलिफ सड़कों पे जो काम चल रहा है आइदर KKH में, या फिर ये है कि जो बादशाह डैम की राइट एक जो पेरिफरी रोड है और लेफ्ट पेरिफरी रोड है उन पे काम हो रहा है। उसके साथ बड़ा लोग अक्सर सोशल मीडिया पे भी और वैसे लोगों की महफिलों में भी इस चीज़ का बड़ा वो है कि कुछ लोग कहते हैं कि उसी सड़क पे काम होने की वजह से डेंगू की वबा फैली है, इस तरह की चीज़ें। तो मैं मेडिकल ग्राउंड पे और मेडिकल साइंस जो कहती है उस हवाले से और जो इंटरनेशनली दुनिया में जो लिटरेचर चल रहा होता है उस हवाले से मैं लोगों की एक तो ये बात क्लियर करता चलूं, और दूसरी चीज़ ये है कि डेंगू के हवाले से कुछ और मालूमात पिछली 2 वीडियोस मैंने दी थी। उसमें डेंगू में पहली जो वीडियो मैंने दी थी उसमें अलामात और बचाव के हवाले से मैंने बात की थी। जो दूसरी वीडियो थी उसके अंदर मैंने सिर्फ और सिर्फ वार्निंग साइंस यानी कि खतरनाक कुछ अलामात होती हैं डेंगू में, उनका मैंने जिक्र किया था। तो आज एक तो ये हम एसोसिएशन का वो करेंगे और दूसरा ये है कि डेंगू के हवाले से और भी थोड़ा सा लोगों को मैं बताता जाऊं। तो सबसे पहली बात तो डेंगू जो है एक वायरल बीमारी है जो एक खास मच्छर होता है एडीज एजिप्टी, उस मच्छर का नाम है। उसके सलाइवा के अंदर जो है एक वायरस होता है, उस वायरस का नाम जो है वो डेंगू है। उससे डेंगू की बीमारी होती है। बिलफर्ज डेंगू बीमारी हो गई किसी को तो उसकी अलामात जो है वो होती हैं जिस्म में शदीद दर्द होना, सर का दर्द होना, पूरे जिस्म में जो है एक खास किस्म की सुस्ती और कुछ करने का दिल नहीं करता, और कभी कभार उल्टियां और कॉम्प्लिकेशंस की तरफ जो है वो पेशेंट जा सकता है। डेंगू के 99% मरीज जो है आम इलाज से सपोर्टिव ट्रीटमेंट हम लोग जिसको कहते हैं उसमें ड्रिप्स शामिल हैं, अच्छी हाइड्रेशन जो है, पानी जूसेस शामिल हैं, और सिंपल जो है बुखार वगैरह ज्यादा हो उसको कंट्रोल करना शामिल है। 99% मरीज जो है इसी से ठीक हो जाते हैं। 1% पेशेंट ऐसे होते हैं जिनमें जो है कॉम्प्लिकेशंस यानी कि पेचीदगियां डेवलप हो सकती हैं। उन पेचीदगियों में सबसे जो कॉमन पेचीदगी है वो या तो जिगर का जो है वो इन्वॉल्वमेंट, जिगर की इन्वॉल्वमेंट। कॉमन लोग हेपेटाइटिस को सिर्फ जो हेपेटाइटिस वायरस हैं उनसे जोड़ते हैं। बेसिकली हेपेटाइटिस का मतलब होता है कि जिगर के ऊपर कोई भी वायरस हो, बैक्टीरिया हो, कोई दवाई हो, वो अगर जिगर के ऊपर असर करे और उसकी वजह से जिगर के अंदर इन्फ्लेमेशन क्रिएट होकर जिगर के जितने भी एंजाइम्स हैं वो बढ़ जाएं तो उसको हम लोग हेपेटाइटिस बोलते हैं। तो डेंगू हो या कोई और वायरस हो वो जिगर के ऊपर एक तो जिगर को इन्वॉल्व करता है। दूसरा जो है डेंगू लीक सिंड्रोम, एक टर्म हम यूज करते हैं मेडिकली। उसका मतलब ये होता है कि आपका ब्लड प्रेशर जो है वो बहुत कम होना शुरू होता है। जिस्म का जो आपके रगों के अंदर पानी है वो एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेसिस जिसमें पेट हुआ, उसके अलावा ये लंग्स की कैविटी हुई, उनके अंदर जमा हो जाता है। तो उससे ब्लड प्रेशर एक खतरनाक हद तक गिर सकता है, वो भी एक खतरनाक कंडीशन है। उसके अलावा एक तीसरी कंडीशन ये है कि डेंगू हेमोरेजिक फीवर, जिसमें यह है कि जिस्म के किसी हिस्से से खून आना शुरू हो जाता है, वो भी एक खतरनाक फिर हम कहें कि डेंगू के जो 1% मरीज हैं उनमें ये चीजें हो जाती हैं। इसके अलावा फिर शॉक में पेशेंट जब जाता है तो फिर जिस्म के किसी भी हिस्से को सबसे पहले किडनीज वगैरह, फिर इसी तरह और हिस्सों को जो है शॉक की वजह से, ब्लड की सप्लाई कम होने की वजह से डेंगू जो है वो इन्वॉल्व करता है। तो वो 1% मरीज ऐसे वो जिनकी आप कह लें कि या इम्यूनिटी वीक हो या आप डेंगू वायरसेस में बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि वो 1% जो बदकिस्मत हैं वो कोई भी हो सकता है। 99% जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। अब हम आते हैं डेंगू का जो ये ब्लास्टिंग, और इससे लोग अक्सर रिलेशन वो कहते हैं कि इससे हुआ। तो बेसिकली इन दोनों डेंगू और ये जो ब्लास्टिंग या गर्द गुबार, और इससे इसका कोई ताल्लुक नहीं है। गर्द गुबार से जो बीमारियां होती हैं उनका मैं एक चीज आपको बताता चलूं। कोई गर्द है, कोई गुबार है, कोई मट्टी की धूल है, उससे जो है अगर आपको दमे की बीमारी है, पहले से दमे की बीमारी है, तो वो आपका जो है थोड़ी सी बढ़ सकती है। या फिर आपको एलर्जिक राइनाइटिस या कोई ऐसी एलर्जिक कंडीशन
جو آپ کو دھول سے الرجی ہو تو وہ تھوڑی سی بڑھ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ COPD ایک بیماری ہوتی ہے پھیپھڑوں کی، بہت زیادہ سگریٹ یا جو بہت زیادہ جو ہے دھوئیں والی جگہوں پہ جو لوگ کام کرتے ہیں یا سگریٹ بہت زیادہ پیتے ہیں، ان لوگوں میں جو ہے COPD ہوتی ہے۔ گرد غبار دھوئیں سے یہ 3-4 بیماریاں وہ بھی اگر آپ کے اندر پہلے سے موجود ہیں تو پھر وہ ایگریویٹ ہو سکتی ہیں۔ دوسری چیز یہ کہ ڈینگی کا گرد غبار سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ڈینگی کی مینیفیسٹیشنز میں نے آپ کو آلریڈی ساری کلینکل فیچرز کے ساتھ میں نے بتا دیا اور اس کی کمپلیکیشنز بھی بتائی۔ تو ڈینگی بیسکلی ایک وائرس ہے، میں ایک بار پھر آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، جو ایک خاص مچھر کے کاٹنے سے ہوتا ہے۔ وہ اس مچھر کا نام ہے ایڈیز ایجپٹائی، جو کہ 25 ڈگری سینٹی گریڈ میں اس کا لاروا اور اس کی بریڈنگ جو ہے وہ ہوتی ہے۔ اور ڈینگی مچھر کی خاصیت یہ ہے کہ جہاں پانی کھڑا ہوتا ہے اور اسپیشلی جو صاف پانی جہاں کھڑا ہوتا ہے وہاں اس کی بریڈنگ زیادہ ہوتی ہے۔ شروع میں ہم نے دیکھا کہ ڈینگی کے کیسز آپ سب کو بخوبی علم ہوگا کہ KKH اور یہ جو نیو اڈا بنا ہے اس کے آس پاس کیسز، اور اس طرف یہ جہاں پہ کھیت وغیرہ اور وہ ہیں اس طرف یہ کیسز زیادہ تھے۔ تو اس کی ریزن یہ تھی کہ وہاں پہ آپ کا فریش پانی کہیں نہ کہیں کسی کھیت میں یا کسی نہ کسی جگہ یا کسی ٹائر جو شاپس ہوتے ہیں اس کے اندر فریش پانی رکھا ہوتا ہے اس کے اندر یا کسی گملے کے اندر، تو پانی فریش پانی کھڑا ہونے کے چانسز آپ دیکھ لیں تو وہی جو ڈینگی کے کیسز زیادہ تھے اس ریجن میں جو ہے وہ زیادہ تھے۔ دوسری چیز یہ کہ ڈینگی کے مچھر کے لیے خاص ٹمپریچر کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ابھی جو ہے اس ٹمپریچر سے تھوڑا سا ٹمپریچر کم ہو چکا ہے، کیسز میں کمی بھی واقع ہوئی ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ ابھی ٹمپریچر جو ہے رات کو گرتا ہے تو ڈینگی کا جو لاروا ہے وہ بریڈ نہیں کر پاتا۔ تو اب جو مچھر کاٹ رہے ہیں وہ یہ مچھر کی بھی دیکھیں اپنی ایک لائف ہوتی ہے۔ ایک زندہ مچھر 14 سے 18 دن تقریباً جو ہے کم و بیش اتنے دن زندہ رہتا ہے۔ تو جو پہلے بنے ہوئے ہیں 25 ڈگری میں مچھر وہی جو ہے وہ کاٹ رہے ہیں، اس کی وجہ سے ڈینگی کے مریض جو ہے وہ آتے رہتے ہیں۔ تو میں آپ کو ایک دفعہ پھر ڈینگی کا احتیاط جو ہے وہ میں بتاتا چلوں۔ ڈینگی کے احتیاط میں سب سے پہلی چیز آپ نے جو ہے کہیں پہ بھی کھڑا پانی، صاف پانی، ادھر وہ کسی گملے میں ہے، کسی کے جو ہے وہ جو ٹائر شاپس ہیں اس کے اندر ہے یا باہر کسی کھیت میں ہے، تو اس کو کوشش کریں کہ یا سکھائیں مٹی ڈال کے یا اس کو گرائیں، سکھانا چاہیے۔ دوسری چیز یہ کہ یہ جو موسپل ٹائپ کے ڈیفرنٹ قسم کے لوشنز ملتے ہیں جو آپ جسم پہ لگائیں تو مچھر آپ کو کاٹتے نہیں ہیں، اس سے آپ بچ سکتے ہیں۔ تیسری چیز یہ کہ آپ نے جو ہے ہاف سلیوز، اور یہ ویسے آج کل سردی آئی ہوئی ہے تو ہاف سلیوز کا جو ہے وہ استعمال نہ کریں، کپڑے جو ہے اپنا پورا آپ نے پہننا ہے۔ اور جو ایک نیٹ ہوتا ہے، ایک جالی ہوتی ہے خاص قسم کی، دروازوں پہ جو ہے وہ استعمال کریں، اور سوتے ہوئے کمروں میں اگر وہ ہم استعمال کریں تو اس سے بچ سکتے ہیں۔ تو وائرل بیماریوں سے بچا تو جا سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ جب کوئی بیماری ہوتی ہے اس طرح کی ڈینگی تو وہ 1% میں نے پہلے بھی بتایا، تو وہ کریٹیکل کنڈیشن میں جاتے ہیں۔ ان میں جو ہے لیور کی انوالومنٹ یعنی کہ ہیپیٹائٹس جس کو ہم کہتے ہیں ڈینگی کی وجہ سے وہ بہت زیادہ کامن ہے، LT جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ اسی طرح ڈینگی شوک سنڈروم اور ہیموریجک فیور کی وجہ سے اور ڈینگی لیک سنڈروم کی وجہ سے بہت سارے پیشنٹ، یعنی کہ 1% بھی ہم اگر لے لیں تو اگر 1000 پیشنٹ ہیں تو 8-10 ایسی کمپلیکیشنز میں وہ جا سکتے ہیں۔ تو اس لیے احتیاط جو ہے وہ علاج سے بہتر ہے، احتیاط کیجیے گا۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔